अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, मैं हूं आपकी राइटर पकीज़ा खान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं अपने नावल दश्त द ब्लैक रोज़ का एपिसोड 4 अपलोड करने जा रही हूं, तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट से अपनी राय ज़रूर बताएं और स्टोरी कैसी लगी ये भी। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू सो मच। तो देख ले अब क्या करना है इन सब का। यासिर को मेरी गाड़ी का रास्ता दिखा दे, वो रसानियत से बोला। आखिर को एक पल में कैसे पुरसुकून हो सकता है ये इंसान। अभी इसने एक इंसान को जहन्नुम वासिल किया है। कुछ पल के बाद 13 साल यासिर, नीली आंखों वाला शहजादा एक गाड़ी में थे। आगे ड्राइविंग सीट पर बूढ़ी आंखों वाला नौजवान। गाड़ी में एक ज़बरदस्त आवाज़ गूंजी और इसी लम्हे यासिर के मासूम चेहरे पर इसके भारी हाथ की छाप। मियाँ अब बोलो तुम्हारा क्या किया जाए। अपने माँ बाप की इकलौती औलाद हो तो इनको भी धमकाओगे। साथ ही इसकी दूसरी गाल भी वो गुलाबी कर गया। आखिर को हिम्मत कैसे हुई अपनी माँ से बदतमीजी करने की। तुम्हारा बाप सारा दिन मेहनत करके क्या तुम्हारे नशे के लिए पैसे लाता है? क्या इसलिए वो तुमसे इतनी मोहब्बत करता रहा कि तुम इस पर हाथ उठा लो? बोलो हेलो किधर? ओ भाई वसीम, क्या इसे अब घर साथ लेकर जाना है? इसके घर का रास्ता लो। रोहान गाड़ी में आने के बाद अब बोला था। ओ हाँ कहो क्या कहा? और वो थप्पड़ और नसीहत वसीम साहब के ख्याली पुलाव थे। अब वो हड़बड़ा कर बोला, मोहतरम मैंने कहा इस बच्चे को इसके वालिदैन के हवाले कर दें। रूहान अजब से लहजे में बोला जैसे कुछ खफा सा था। यस सर। वो अदब से कहता गाड़ी को एक बड़ी सड़क से निस्बतन छोटी सड़क पर ढालते नजर उठाकर रूहान को देखा। क्या आप इसे कुछ समझाने का इरादा नहीं रखते? वो तफशीशी लहजा लिए था। जो तुमने समझाया इसके बाद ज़रूरत है क्या? सवाल के बदले सवाल आया। अब ऐसा भी नहीं कुछ कर दिया मैंने, आपने कहा देख लो। वो मारे शर्मिंदगी के कुछ और ना कह सका। देख लो ना कि तोड़ दो, रूहान ने तरकी बतरकी जवाब दिया। साथ बैठे यासर के तो काटो तो लहू ना था और वो अब भी वसीम के चलते हाथों को याद कर खौफजदा था। वसीम अहमद के कान में आवाज़ पड़ने की देर थी। वो तो जैसे एक मुद्दत से इंतज़ार में था। एक लम्हा ज़ाया किए बगैर अपने बेल्ट से इन तमाम की खाल उतारने में लग गया। इन तमाम में यासर ही सिर्फ बच्चा था, सो इसको यकीनी तौर पर आज अपने बच्चा होने पर नवाफल अदा करने चाहिए। गाड़ी अब एक पहाड़ी से कुछ फासले पर रुकी। रूहान ने यासर के लिए दरवाज़ा खोला और उतरने का इशारा किया। यासर डरता डरता उतरा और बगैर मुड़े वहां से दौड़ लगा दी। अब की बार छोड़ दिया, लेकिन आइंदा ऐसा कुछ किया तो नहीं बख्शा जाएगा। रूहान ने आवाज़ बुलंद की। वसीम ने सामने गिरते भागते यासर और एक नज़र शैतानी हंसी दबाते रूहान को देखा और अब गाड़ी में इन दोनों के कहकों की आवाज़ गूंज रही थी और गाड़ी अब शाही इमारत की तरफ रवां दवा थी। इनको यहाँ छोड़ अगर तुम इस्लामाबाद के एक छोटे साफ घर के किचन में देखो तो सब्ज आंखों वाली लड़की कॉफ़ी बनाने में मगन है। कॉफ़ी में चम्मच हिलाती वो किसी गहरी सोच में गुम है। आंखों के सामने एक खूबसूरत समंदर और इसके किनारे पर एक सब्ज आंखों वाली नन्ही परी एक 40 साल आदमी का हाथ थामे गीली रेत पर छोटे छोटे कदमों से चहलकदमी कर रही थी। बाबा मुझे कुछ पूछना है। वो मासूम सा चेहरा उठाए अपनी हसीन आंखों को अपने बाप की आंखों में गाड़े पूछ रही थी। जी बाबा की जान पूछिए। वो दुनिया की सारी मोहब्बत खुद में समाये बोला। आपके फेवरेट हैरी और जेरी है ना? वो जरा उदासी लिए थी, आंखों में अब के नमी थी। आहा, वो हैरत की गहराइयों में उतरे थे। इनकी जान से अजीज बेटी के दिल में कैसा शक आया था। आपको ऐसा क्यों लगा? मेरी फेवरेट आप हैं। हाँ मुझे आपके भाइयों से भी मोहब्बत है, लेकिन आप में बाबा की जान है। बाबा आपको देखकर जिंदगी गुजार रहे हैं बेटे। वो खलूस से इसे समझा रहे थे। तो आपको मैं नालायक लगती हूँ या आपको लगता है मैं कुछ भी नहीं कर सकती? वो अभी तक इसी अंदाज से कहे जा रही थी। हरगिज़ नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं है और आप अपने भाइयों से ज़्यादा होशियार हैं। अब मुझे बताएं आखिर ऐसा क्या हुआ है जो आप ये सोच रही हैं? दिल एक लम्हे में सिमटा था। क्या इनकी औलाद में हसद ने अपनी जगह बना ली? आप इनसे कहते हैं कि आपने इनके लिए बहुत कुछ प्लान कर रखा है, इनको मेहनत करनी चाहिए, अच्छे से पढ़ाई मुकम्मल करनी चाहिए, लेकिन आप मुझे कुछ नहीं कहते। आपने मेरे लिए कुछ प्लान क्यों नहीं किया बाबा? वो इंतहाई मासूमियत से अपने दिल के खदशात उगल रही थी। आपके वो मुस्कुराए और गीली रेत पर पंजों के बल बैठे इसके चेहरे को हाथों के प्याले में लिया और कहने लगे, मेरी जान आपने मेरी कंपनियों को नहीं देखना, वो आपके भाई देख लेंगे। आपको मेरा एक ख्वाब पूरा करना है। वादा करें बाबा से, आप करेंगी? आई प्रॉमिस डैड। वो चहक कर बोली। इसका बाप खिलखिला कर हंसा। पहले सुन तो लेती। सब आंखों में चमक लिए वो अपने बाप को हंसते देखती जेरे लब बोली,
I will do everything for this smile. आपको एक पुलिस ऑफिसर बनना होगा. Not here, no, in my birthplace. और आप वहाँ से हर बुरी चीज़ ख़त्म करोगी. और अब आपको करना होगा, आप वादा कर चुकी हैं. वो अपनी बात ख़त्म करते उठ खड़े हुए. बाबा, ऐसा कैसे हो सकता है? मैं कभी पाकिस्तान नहीं गई. तो अब चलते हैं, वो रसानियत से कहते. इसका हाथ फिर से थाम चुके थे. क्या सच में बाबा, आप मुझे पाकिस्तान लेकर जाएंगे? ओह रियली, थैंक यू डैड, आई लव यू. वो दिल खोल कर हंसी. अब इनके साथ गीली रेत पर चलती पाकिस्तान के बारे में सवालात कर रही थी. ये तो तय था ये सवालात अब तब तक खत्म होने हैं जब वो पाकिस्तान देख लेगी. डलती शाम की नरम रोशनी और गहरा समंदर इसके लंबे ना खत्म होने वाले सवालात पूरी तवज्जो से सुन रहे थे. हाल फोन पर आने वाली कॉली से वापस हाल में खींच लाई. चेहरे पर मुस्कुराहट, लेकिन आंखों में अजब उदासी थी. यादों के वार बेहद जालिम होते हैं, रूह तक को जख्मी कर देते हैं. छोटे छोटे कदम लेती वो टेबल तक पहुंची और फोन की स्क्रीन को घूरने की मानत देखा. अननोन नंबर कॉलिंग के अल्फाज चमक रहे थे. न चाहते हुए भी इसने फोन उठाया और कान से लगा लिया. मुबारक हो, क्या हम मिल सकते हैं? किसी ने छूटते ही कहा. कुछ हिसाब किताब पूरा करना है, वरना कल आप ऑन ड्यूटी होंगी. और सुना है पुलिस वालों से हिसाब किताब की बात करना ऐसा है जैसे आ भेड़ मुझे मार. वो यहाँ मार खा जाता था. आज तक वो दुरुस्त मुहावरा नहीं बोल सका था. आखिरी बात पर इसके चेहरे पर हल्की सी हंसी आई जिसे वो जब्त कर गई. हम जरूर हिसाब पूरा करेंगे, लेकिन अगर तुम हमारी जुबान की बेहुरमती ना करो आइंदा तो. साथ ही फोन काट दिया. क्या ये कभी दूसरे को मौका देगी इस काम का? अब वो अपनी खास अंदाज से बालों को पीछे करती कॉफी तैयार कर रही थी. इसे अब रेस्टोरेंट भी जाना था. आखिर को आज इसे इसकी बरसों की मेहनत का फल मिला था और अपनों के साथ ही इस खुशी को मनाना बनता था. असर की नमाज के बाद का वक्त था जब इसकी गाड़ी एक मस्जिद के करीब खड़ी थी. नमाजी हजरात अब के नमाज के बाद मस्जिद से अपने घरों के लिए निकले थे, जिस वजह से इसे वहां रुकना पड़ा. ये एक गली सी थी. यहाँ से होते इसे राजा को इसके दोस्त के घर से लेना था. करीब 5 मिनट बाद वो आराम आराम से इस गली के आखिरी मकान के सामने रुकी. 2 बार हॉर्न बजाने पर राजा चेहरे पर मुस्कुराहट लिए मकान के दरवाजे से नमूदार हुआ. वो इसकी तरफ से शीशे को हाथ की 2 उंगलियों से बजाया. जी फरमाइए राजा साहब, वो नहायत अदब से बोली. आज आप पीछे आराम से बैठ ही रहें. आज राजा साहब आपके ड्राइवर बनना चाहते हैं, अगर आप ये शर्त दें तो. वो मुस्कुराते हुए बोला और साथ ही गाड़ी का दरवाज़ा खोल दिया. मॉर्गन एक नज़र राजा पर सर से पैर तक डालती गाड़ी से निकल आई. वो सुबह वाले स्याह सफ़ेद सूट में थी. दाएं हाथ से एक शाने बेनियाजी से आंखों पर ग्लासेस चढ़ाते वो पिछली सीट पर जा बैठी. राजा गाड़ी को आहिस्ता आहिस्ता ले जा रहा था. वो साथ ही से कुछ नसीहतें कर रहा था कि अब इसे क्या करना चाहिए और वो बहुत मसरूफ़ हो जाएगी. असल मसला इसका खुद का था. मॉर्गन पढ़ाई के मामले में बेरहम उस्ताद थी और राजा अब इसे ये कहना चाह रहा था कि वो अब खुद देख लेगा अपने काम, वो फिक्रमंद ना हो. लेकिन सच कुछ और था. अभी वो इसे कायल कर रहा था. मॉर्गन आहिस्ता ठंडा ठार लहजा लिए बोली. वो हमारे करीब आना चाहता है. इसकी आवाज़ इतनी आहिस्ता थी कि बमुश्किल राजा ने सुनी थी. वो बुरा नहीं लगता, बस दिल डरता है अब किसी की दोस्ती से. मुझे आज भी वही आवाज़ें सुनाई देती हैं, लेकिन ये वो नहीं है. लेकिन ये अनजान क्यों नहीं लगा? वो कहती जा रही थी. आपा, मैंने पता लगाया है इसके बारे में. वो रुका. वो बुरा नहीं है, वो एक बिजनेसमैन है. वो अक्सर पाकिस्तान से बाहर रहता है, पढ़ा लिखा है और मुसलमान है. मुझे नहीं लगता इसका इरादा गलत है कोई. राजा इसके दिली खौफ से वाकिफ था. हम दोस्त बना सकते हैं. मेरे ख्याल से डील बुरी नहीं है, आप सोच सकती हैं. वो मुस्कुराकर इसे कहता रहा. वो दोनों रेस्टोरेंट के दरवाजे पर थे जब एक आवाज़ ने इन्हें रोका. क्या कुछ मिल सकता है खाने को? रोहान चमकती आंखों से करीब आ रहा था. एक बात तो रह गई, इसको भी नॉर्मली खुले झोलों में ही देखा जाता है. वो मॉर्गन को खुले पांचों वाली जीन्स ऊपर खुली शर्ट के लिए हमेशा तंग करता था. आप इसके साथ शॉपिंग के लिए जा सकती हैं. वो आज इनकी दोस्ती करवा कर रुकेगा. अरे वाह, आपका ही इंतज़ार था. आ जाएं, बहुत ख़ास दिन है और हम खुशी में खाना फ़कीरों के लिए भी निकालते हैं. अब के राजा का रुख पूरी तरह रूहान की तरफ था. नो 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 मेरे दोस्त, आज मैं मांग नहीं रहा, आज अपना हक लेने आया हूँ मैं. वो मॉर्गन को अपनी नज़रों के हिसार में लिए शरारत से बोला.
اوکے، اب تم دونوں کو اگر کچھ کھانا ہے تو اندر آ جائیں، وہ کہتی دروازے سے اندر چلی گئی۔ روحان بے یقینی سے دیکھتا رہا، کیا وہ سچ میں اسے اندر آنے کو کہہ کر گئی ہے؟ سچ میں وہ اب اسے پاس سے دیکھ سکے گا؟ کیا سچ میں وہ اب اسے پاس سے دیکھ سکے گا؟ کیا محبت اتنی آسانی سے مل سکتی ہے؟ کیا وہ اتنا خوش قسمت تھا کہ جس کی خواہش کی وہ بغیر کسی مشکل کے اس کے دامن میں ڈال دی گئی ہے؟ یا تمہیں مسئلہ کیا ہے؟ رات سوتے نہیں ہو یا کوئی اور دقت ہے جو کچھ دیر بعد ہی کسی اور دنیا میں ہوتے ہو؟ عجب ہو، چلو اندر مفت کھور کہیں گے، لیکن جو حق والی بات کی ہے وہ بتانا مجھے۔ راجا اسے ہاتھ سے کھینچتا آگے بڑھ گیا۔ یہاں سے کچھ فاصلے پر غور کرو تو وہاں ایک نوجوان آنکھوں پر سیاہ چشمہ لگائے یہ سب دیکھ رہا تھا۔ وہ اسی کام کے لیے بنا تھا۔ ایک نظر روحان کو دیکھا اور زیر لب بولا، بہت خوب میری جان، ایسے ہی ٹھیک رہو گے تم۔ وہ سب کھانا کھا رہے تھے جب روحان نے چور آنکھوں سے مارکن کو دیکھا۔ وہ اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ روحان کی سانس ایک پل کو رکی، پھر وہ نظروں کا زاویہ بدل گیا۔ کھانے کے بعد مجھے باہر ملو، اس نے رسانیت سے کہا، لیکن وہاں موجود تینوں مردوں کے ہاتھ کھانا کھاتے رکے اور وہ سب اسے حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ راجا نے یار کچھ نہ کہنا اسے والی نظروں سے دیکھا، چچا نے سوالیہ نظروں سے اور روحان شاہ نے بڑے محبت والے نظروں سے اسے دیکھا، جیسے کہنا چاہ رہا ہو کھانا کس کم وقت کو چاہیے۔ وہ اٹھی اور باقی سب کو اگنور کرتی باہر نکل آئی، ہاتھ سینے پر رکھے وہ راجا اور چچا کو جھک کر میں ابھی آیا کہتا اٹھا اور وہاں سے نکلا۔ دروازے پر ایک ہاتھ رکھے گہری سانس ہوا کے سپرد کی اور لمبے لمبے ڈاک بھرتا مارگن کے قریب آ گیا۔ وہ اس کے لیے کچھ ہی وقت میں بہت خاص ہو گئی تھی۔ اس کے خیال سے ہی زندگی خوبصورت لگتی تھی۔ اگر اسے وہ ہمیشہ کے لیے مل جائے تو ابھی کو اور کچھ سوچتا۔ مارگن اس کی طرف مڑی، میں گول مول بات کرنے کی عادی نہیں ہوں، دیکھو تم نے اس دن ایسا کیوں کیا؟ سوال کیا گیا تھا۔ میں ٹھیک ہوں، فکر نہ کرو۔ میں فکر کر بھی نہیں رہی، بلکہ تمہاری بے وقوفی کی وجہ جاننا چاہ رہی ہوں بس۔ وہ سینے پر ہاتھ باندھے سامنے کھڑی تھی، سپاٹ لہجہ لیے، لیکن وہ تمہیں مار سکتے تھے۔ ان کے پاس گن تھی اور وہ دونوں دو لوگ تھے، کافی عجیب بھی تھے۔ وہ حیرت سے کہتا جا رہا تھا، گن تھی؟ وہ ہاتھ اپنے آنکھوں پر رکھے ہنسی اور ہنستی گئی۔ روحان کو پتہ نہیں تھا کیوں وہ ایسے ہنس رہی ہے، لیکن وہ اسے ہنستی ہوئی ایک شہزادی لگ رہی تھی جو اپنی سلطنت کے ہر مسئلے سے بے خبر تھی۔ ظاہر ہے وہ بے خبر ہی تو لگ رہی تھی، وہ روحان کے دل سے اور اس کے حال سے بے خبر تھی۔ وہ اس کے لیے کیوں انجان لوگوں کے سامنے ڈھال بنا تھا، وہ بے خبر تھی۔ وہ اسے دیکھتا اب اپنے بالوں کو آرام آرام سے ہلا رہا تھا۔ وہ شرماتے ہوئے بھی وجیہہ لگ رہا تھا۔ مارگن اب ہنس ہنس کر تھک گئی تھی۔ وہ جب کبھی کھل کھلا کر ہنستی تو اپنے بائیں ہاتھ کے پوتوں سے اپنے دونوں آبروؤں کے درمیان والی جگہ کو دباتی۔ اب بھی وہ یہی عمل کر رہی تھی اور ایک ہاتھ پیٹ پر تھا۔ اگر ان کے پاس گن تھی تو میرے پاس کھلونا نہیں تھا پاگل، وہ ہنسی روکتے بولی۔ کیا مطلب تمہارے پاس بھی؟ وہ ہاتھ سر پر مارتا حیرت سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اچھا چھوڑو، میں تمہیں ایک بات بتا دوں کہ اگر تم یہ سوچتے ہو کہ ہم دونوں میں کچھ ایسا ویسا ہو سکتا ہے تو تم غلط فہمی کا شکار ہو۔ تم سے ایسا کوئی تعلق نہیں رکھ سکتی، تم سے کیا کسی سے بھی نہیں، وہ دو ٹوک لہجے میں کہتی، اس پر مری کے تمام پہاڑ گرا رہی تھی۔ میں ایسا نہیں کہا، اسے خود بھی نہیں پتا تھا کہ وہ کیا اور کیوں کہہ رہا ہے۔ اب اسے اپنے کچھ دیر پہلے کے تمام خیالات پر افسوس ہو رہا تھا۔ وہ کوئی چیز نہیں تھی جسے اس کے دامن میں ڈال دیا جائے، اور نہ ہی محبت آسان ہے۔ اب وہ بس یہی سوچ سکتا تھا، ہم دوست بن سکتے ہیں۔ نہ جانے اب یہ الفاظ کہاں سے آ گئے۔ روحان کو اپنی زبان ابھی کے لیے تو زہر لگ رہی تھی، لیکن وہ اب اس سے دور نہیں رہ سکتا تھا۔ یہ تو طے تھا، دوستی میں یقین چاہیے، کیا میں تم پر کر سکتی ہوں؟ وہ جیسے اس کی زبان سے اعتراف چاہتی تھی۔ اب ایسے نہ کہو، میں ناراض ہو جاؤں گا۔ وہ اپنی ایک خاص ادا سے بولا، میں وہی ہوں میڈم جو آپ کے لیے انجان راہ پر انجان لوگوں سے گولی کھا چکا ہوں۔ ارے ہاں، مجھے تو یاد ہی نہیں رہا، زیادہ تو نہیں لگی تھی۔ میرا مطلب تم آج ہاسپٹل سے ایسے ہی آ گئے اور اب یہاں پر ہو، تمہیں آرام کرنا چاہیے تھا، وہ فکر مندی سے کہہ رہی تھی۔ آپ میرا ہاتھ قبول کر لیں۔ مارگن کی گوڑی پر اس نے اپنے الفاظ میں ترمیم کی، میرا مطلب میرا دوستی کا ہاتھ تھام لیں تو وصولی ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ تم اعتماد کماؤ، یہ ایسے تھوڑی مل جاتا ہے، وہ کہتی اندر کو جانے لگی۔ اب سے ہر مشکل کو تم تک جانے کے لیے روحان شاہ سے ہو کر گزرنا ہوگا، اور یہ مشکل ہے کہ اب تم تک کوئی آ سکے۔ الفاظ تھے یا سحر، اس کی باتوں پر یقین کرنے کو دل گواہی دے رہا تھا، لیکن وہ سیاہ ماسی کو نہیں بھول سکتی تھی۔ اس کے قریب آنے والے اس کے لیے اپنے لیے مشکل خود خریدنے والے ہوتے۔
کم از کم وہ تو یہی سوچتی تھی۔ اتنی بھی بات نہیں ہے، دوستوں پر بوجھ نہیں ڈالتی میں، اور اب تو ASP بھی ہوں، میں تو یہ سب میں خود دیکھ لوں گی۔ بس ایک احسان کرنا، اب کے بعد کل والی غلطی نہ کرنا، مجھے اچھا نہیں لگے گا۔ وہ رکی، اور تم ان کپڑوں میں اچھے لگ رہے۔ اوف اللہ، ایسے مت کہو، مجھے گھر بھی جانا ہے، وہ شیطانی ہنسی دباتے بولا۔ ان دونوں کو ہنستے دیکھ راجا کی جان میں جان آئی۔ وہ سچ میں اپنی بہن کے لیے فکر مند تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ لوگوں کو خود کو سمجھنے کا موقع دے اور اپنے ماضی کی اذیت سے باہر نکل آئے۔ اپنے کسی قریبی کو اذیت میں مبتلا دیکھنا موت سے پہلے موت ہے۔ چچا اب بھی سوالیہ نظروں سے ان دونوں کو دیکھ رہے تھے۔ مارگن دیکھ چکی تھی، اسی لیے نرم آواز سے بولی، اب سے روحان بھی ہمارا دوست ہے، کوئی اعتراض ہے آپ کو؟ راجا نے سر زور سے نفی میں ہلایا۔ چاچا مسکراتے ہوئے اٹھے، اگر تمہیں اعتراض نہیں تو کیا ہمیں ایسا کرنا چاہیے؟ سوال کے بدلے سوال آیا۔ آہستہ آہستہ ایک دوسرے کو جان جائیں گے، مجھے امید ہے۔ وہ پورے اعتماد لڑکی تھی، لیکن تھی تو ایک لڑکی نہ۔ لڑکی کے لیے ایک لڑکے کو اپنے دوست کی حیثیت سے اپنے گھر والوں سے متعارف کروانا کبھی آسان نہیں ہوتا۔ اس کے ساتھ بھی ایسا ہی تھا۔ وہ نظروں کو کسی غیر مخصوص نقطہ پر جمائے تھی۔ ہم سب ایک دوسرے کی مدد کریں گے تاکہ ہم اچھی بری باتیں جان کر ان کو درست کر سکیں۔ روحان کے لیے تو یہ آواز دنیا کی خوبصورت ترین آواز بن گئی تھی۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ بغیر رکے بولتی رہے اور وہ صرف اسے سنتا رہے۔ میں پوری کوشش کروں گا کہ آپ کو کوئی شکایت نہ ہو، میں ایک اچھا انسان ہوں، فکر نہ کریں، وہ ایک شان سے بولا۔ اس کی بات پر سب ہنسے تھے۔ اب وہ سب باتوں میں مگن تھے، ایک ہی میز پر، ایسے کہ روحان کے ساتھ والی کرسی پر راجا اور دوسری طرف مارگن راجا کے سامنے اور چچا روحان کے سامنے۔ ریسٹورانٹ سے باہر کچھ فاصلے پر وہ نوجوان ابھی بھی گھڑی سے ٹیک لگائے کچھ دیر بعد اپنی کلائی پر پہنی گھڑی سے وقت دیکھ رہا تھا۔ اب اس دوستی کا کیا انجام ہوگا اور ان کو کیا برداشت کرنا ہوگا، دیکھتے ہیں۔ نیکسٹ ایپیسوڈ جلدی اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ آج کا ایپیسوڈ آپ کو کیسا لگا اپنے کامنٹ سے مجھے ضرور بتائیں، اور یار پلیز سبسکرائب کرتے رہیں۔ اللہ حافظ۔